Hello, dear students. Good morning. I am Ataur Rahman Noori, Assistant Professor in JT Arts, Science and Commerce College for Women, मालेगांव। आज की इस वीडियो में शायर मशरिक डॉक्टर मोहम्मद इकबाल की ज़िंदगी के अहम नुकात हम आपके सामने महज चंद मिनटों में पेश करने जा रहे हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का ये लेक्चर, जो कि बेस्ड है डॉक्टर मोहम्मद इकबाल की बायोग्राफी के हवाले से। डॉक्टर मोहम्मद इकबाल के आबा और अजदाद कश्मीर से आकर सियालकोट में आबाद हो गए थे, जो ब्राह्मण समाज से ताल्लुक़ रखते थे, और तकरीबन उनके आबा और अजदाद 250 साल पहले मुसलमान हो गए थे। डॉक्टर मोहम्मद इकबाल उसी ख़ानदान के चश्म चिराग थे। डॉक्टर इकबाल के वालिद शेख नूर मोहम्मद बड़े नेक और अल्लाह वाले बुज़ुर्ग थे। सियालकोट में उनका छोटा सा कारोबार था। वो सारे शहर में उनकी नेकी और परहेज़गारी की वजह से हर दिल अजीज़ थे। आपकी वालदा का नाम इमाम बीबी था, जो कि बड़ी नेक खातून है, और आपके दादा शेख रफ़ीक। आपके वालिद यानी कि शेख नूर मोहम्मद के 2 बेटे थे। बड़े बेटे का नाम अता मोहम्मद और छोटे बेटे का नाम मोहम्मद इकबाल। यही इकबाल है जो आगे चलकर एशिया के सबसे बड़े शायर माने गए। 9 नवंबर सन 1877 को सियालकोट पंजाब में बरोज़ जुमा इनकी विलादत हुई, शेख नूर मोहम्मद के घर में। शेख नूर मोहम्मद ने अपने बच्चों को उर्दू, फ़ारसी और अंग्रेज़ी तालीम दिलवाई। शेख अता मोहम्मद, जो अपने छोटे भाई से 14 बरस बड़े थे, इंजीनियर बन गए और इकबाल मिशन स्कूल में तालीम पाकर कॉलेज में दाखिल हो गए। शेख नूर मोहम्मद के दोस्तों में मौलवी मीर हसन नामी एक बड़े आलिम थे, जो मिशन स्कूल में अरबी पढ़ाया करते थे। उनके पढ़ाने में एक ख़ास बात ये थी कि जो कुछ बता देते थे वो बात दिलों पर नक्श हो जाया करती थी। इकबाल अभी स्कूल में पढ़ते ही थे कि उनकी तबीयत के असली जौहर चमकने लगे और उन्होंने शायरी की तरफ तवज्जो की। मौलाना रूम के अशार अल्लामा इकबाल को नहायत पसंद थे। आपने उस ज़माने में अपना कलाम उर्दू अदब के मशहूर मारूफ शायर हज़रत दाग दहलवी को बगर्ज़ इस्लाह भेजना शुरू कर दिया। दाग दहलवी डाक के ज़रिए आपके कलाम की इस्लाह करके उनकी हौसला अफजाई करते थे। प्राइमरी, मिडल और इंट्रेंस के इम्तिहानों में डॉक्टर इकबाल ने नुमाया कामयाबी हासिल की, बल्कि वज़ाइफ भी मिलने लगे। जब सियालकोट में कॉलेज बन गया तो उसमें दाखिल हो गए। मौलवी मीर हसन से अरबी और फ़ारसी पढ़ते थे। मेहनत करके आपने अरबी और फ़ारसी में खासी लियाकत पैदा कर ली। सियालकोट में एफ़ए का इम्तिहान पास करके सिलसिले तालीम को जारी रखने के लिए लाहौर पहुँचे। उस वक्त एफ़ए हुआ करता था। एफ़ए मीन्स फ़ाइन आर्ट्स। आर्ट्स के जुमला मज़ामीन की तदरीस एफ़ए में की जाती थी। गोया कि आप एफ़ए के बाद लाहौर पहुँचे और गवर्नमेंट कॉलेज में दाखिल हो गए। गवर्नमेंट कॉलेज में आर्नोल्ड नामी एक लायक फ़ाइक और हमदर्द प्रोफेसर थे, जो डॉक्टर इकबाल से बड़ी मोहब्बत और शफ़क़त से पेश आया करते थे। लाहौर में मुशायरे भी होते थे, जिनमें उस ज़माने के मशहूर शोरा अपना कलाम सुनाते थे। डॉक्टर इकबाल भी उन महफ़िलों में जाने और अपना कलाम सुनाने लगे। आहिस्ता आहिस्ता सबकी नज़रें उन पर पड़ने लगी। उस वक्त डॉक्टर इकबाल की उम्र तकरीबन 22 साल की थी कि लाहौर के एक मुशायरे में उन्होंने एक गज़ल पढ़ी। उस मुशायरे में मिर्ज़ा अरशद भी मौजूद थे, जो उन दिनों चोटी के शायरों में गिने जाते थे। जब डॉक्टर इकबाल ने शेर पढ़ा
موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے، موتی سمجھ کے شان کریمی نے چن لیے، قطرے جو تھے میرے عرق انفعال کے۔ تو مرزا ارشد تڑپ اٹھے اور کہنے لگے، میاں صاحبزادے سبحان اللہ، اس عمر میں یہ شعر، یعنی کہ آپ کے کلام کی مقبولیت اسی روز سے شروع ہو چکی تھی۔ خیر، ہم بات کر رہے تھے آپ کی تعلیم کے حوالے سے۔ ڈاکٹر اقبال بی اے میں کامیاب ہوئے۔ عربی اور انگریزی میں اول آنے پر انہیں سونے کے 2 تمغے بھی ملے۔ بی اے کے بعد آپ نے ایم اے کے امتحان میں نمایاں کامیابی حاصل کی اور ایک سونے کا تمغہ انعام میں ملا۔ آپ پہلے اورینٹل کالج میں اور بعد میں گورنمنٹ کالج میں فلسفی کے پروفیسر مقرر ہوئے۔ جس زمانے میں وہ کالج میں پڑھتے تھے ان کی شاعری کی دھوم مچ گئی تھی۔ 1899 میں انجمن حمایت اسلام کے جلسے میں آپ نے نالہ یتیم کے عنوان سے ایک درد انگیز نظم پڑھی، جس سے سننے والوں کے دل بے چین ہو گئے اور حاضرین کی آنکھوں سے بے اختیار آنسو ٹپک پڑے۔ پھر آپ نے ہمالہ، ہندوستان وغیرہ نظمیں لکھی جو ہندوستان بھر میں پسند کی گئی۔ ان دنوں لاہور سے شیخ عبد القادر مخزن نامی ایک ماہوار رسالہ شائع کرتے تھے۔ سب سے پہلے ڈاکٹر اقبال کے اشعار مخزن میں شائع ہونے لگے۔ ڈاکٹر اقبال اور شیخ عبد القادر میں بڑا میل جول بڑھ گیا۔ پروفیسر ارنالڈ اپنی ملازمت سے سبکدوش ہو کر ولایت چلے گئے۔ 1905 میں ڈاکٹر اقبال بھی یورپ روانہ ہو گئے۔ اقبال انگلستان پہنچ کر کیمبرج یونیورسٹی میں داخل ہو گئے اور فلسفہ کی تعلیم حاصل کرنے لگے۔ کیمبرج میں فلسفہ کا امتحان پاس کر کے آپ نے ایران کے فلسفہ کے متعلق ایک کتاب لکھی، جس پر جرمنی کی میونخ یونیورسٹی نے آپ کو پی ایچ ڈی کی ڈگری ایوارڈ کی۔ جرمنی سے واپس آ کر آپ نے لندن میں بیرسٹری کا امتحان پاس کیا۔ ان دنوں پروفیسر ارنالڈ لندن یونیورسٹی میں عربی کے پروفیسر تھے۔ جب وہ رخصت پر گئے تو ڈاکٹر اقبال 6 ماہ تک ان کی جگہ عربی پڑھاتے رہے۔ ڈاکٹر اقبال نے یورپ پہنچ کر ایک ایسی دنیا دیکھی جو ان کے لیے بالکل نئی تھی۔ یورپ والوں کی تہذیب میں ان کو خوبیاں بھی نظر آئی اور برائیاں بھی۔ ان کی ظاہری بھڑک تو آنکھوں کو چکچون کر دیتی تھی، مگر جب شاعر نے ٹٹولا تو اندر سے کھوکھلا پایا۔ ان کے دل پر بڑی چوٹ لگی۔ اگر سب انسان ایک ہی کنبے کے لوگ ہیں تو پھر ان میں اتنا فرق کیوں ہے؟ یہ لوٹ کھسوٹ کب تک جاری رہیں گی؟ اور کیا انسان کی زندگی کا مقصد یہی ہونا چاہیے جو یورپ کی قوموں کے سامنے ہے؟ ولایت سے واپس آ کر انہوں نے اردو میں بہت سی نظمیں لکھی، لیکن اب فارسی کی طرف ان کی توجہ زیادہ ہو گئی تھی۔ کچھ عرصے تک انہوں نے اردو میں شعر کہنا ہی چھوڑ دیا تھا، لیکن زندگی کے آخری سالوں میں پھر کہیں اردو کی طرف توجہ کی۔ اردو کو چھوڑ کر فارسی میں شعر کہنے کی 2 وجہ تھی۔ ایک تو فارسی زبان شاعری کے لیے بہت موزوں ہے، اور دوسرے اب ڈاکٹر اقبال کی شاعری کا رنگ بدل گیا تھا۔ وہ کہتے تھے کہ صرف ہندوستان کے لیے نہیں بلکہ ساری دنیا کے مسلمانوں کے لیے شعر کہتا ہوں، اور فارسی کے سوا کوئی زبان ایسی نہیں جس کے ذریعے اپنے خیالات دوسرے ممالک کے مسلمانوں تک پہنچائے جا سکتے ہو۔ ڈاکٹر اقبال نے 1908 میں ولایت سے ہندوستان واپس آ کر گورنمنٹ کالج میں بحیثیت پروفیسر تقرری حاصل کر لی۔ آپ وہاں پر پڑھانے لگے، جہاں سے آپ کو 500 روپے تنخواہ ملتی تھی اور آپ کو وکالت کرنے کی بھی اجازت تھی۔ اس طرح سے ڈاکٹر اقبال کی تعلیمی سلسلہ دراز سے دراز تر ہوتا گیا۔ اگر بچپن کے استاد کی بات کی جائے تو بچپن کے استاد میں مولانا غلام حسین اور مولانا میر حسن کا نام کتابوں میں ملتا ہے۔ شاعری کے استاد داغ دہلوی صاحب تھے، جن سے آپ اصلاح لیا کرتے تھے۔ فلسفے کے استاد
प्रोफेसर अर्नॉल्ड और मौलाना रूमी। बैरिस्ट्री आपने की है कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी लंदन से। अगर खान की ज़िंदगी की बात की जाए तो डॉक्टर इकबाल की पहली शादी सन 1893 में करीम बीबी से हुई थी। आपकी दूसरी शादी सन 1910 में सरदार बेगम से हुई। आपकी तीसरी शादी 1913 में मुख्तार बेगम से हुई। आपकी औलादें पहली बीवी से आफ्ताब इकबाल और मेराज बेगम थी, जबकि दूसरी बीवी से जावेद इकबाल और मुनीरा बानो थी। तो डॉक्टर इकबाल की ख़ानगी ज़िंदगी के हवाले से भी हमने मालूमात हासिल कर ली। इस वीडियो में आखिर तक बने रहने के लिए आप लोगों का अज़हद शुक्रिया। अगली वीडियो में डॉक्टर इकबाल की तसानीफ़ के हवाले से हम मालूमात आपके सामने पेश करेंगे, इसलिए आपसे गुजारिश है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को क्लिक कीजिए और इस वीडियो की लिंक को अपने दोस्त अहबाब में शेयर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। खुदा हाफिज़।